बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 2 रबी अव्वल पहले हफ्ते के दिन का एक ऐसा ताकतवर वजीफा आपके लिए लेकर आया हूँ मेरे भाइयों। लाखों फकीरों को बादशाह बनाने वाला ये वजीफा है। जिस घर में 2 रबी अव्वल हफ्ते के दिन ये वजीफा बताए गए तरीके से पढ़ लिया जाता है मेरे भाइयों, उस घर का बच्चा बच्चा अरबपति हो जाता है। उस घर के कोने कोने से गुर्बत का, तंगदस्ती का खात्मा हो जाता है। जो शख्स कहता है कि मेरी दुआएं कबूल नहीं होती, जो शख्स कहता है कि मेरी हाजात पूरी नहीं होती, मेरी मुश्किलात खत्म नहीं होती, जो शख्स कहता है कि मैं दिन रात मेहनत करता हूँ, काम होते होते रह जाता है, कामयाबी हाथों से निकल जाती है, वो आज 2 रबी अव्वल हफ्ते के दिन ये वजीफा मेरे बताए गए तरीके से एक बार पढ़ के देख ले। 100 साल तक का रिस्क और दौलत आपके नसीब और तकदीर में लिख दी जाएगी। ये वजीफा 2 रबी अव्वल के पहले हफ्ते के दिन सिर्फ एक बार पढ़ना है और मेरे भाइयों फायदा 100 साल तक होगा। आप में से बहुत से लोग वीडियो को स्किप या काट काट के देखते हैं, वीडियो को भगा भगा के देखते हैं और कहते हैं कि वजीफों का फायदा नहीं होता, हाजात जो हैं वो पूरी नहीं होती, दुआएं कबूल नहीं होती, मुश्किलात ख़त्म नहीं होती, वजीफे पढ़ पढ़ के थक गए हैं। आज जो शख्स कहता है कि वजीफों का फ़ायदा नहीं होता, मेरी इससे हाथ जोड़ के गुजारिश है कि आपने पहले तो सबसे पहले वीडियो मुकम्मल देखनी है। अमल का तरीका बताने लगा हूँ, एक एक नुक्ता, एक एक चीज़ बताऊंगा। जब आप वीडियो को स्किप या काट के देखते हैं, अमल की कोई ख़ास बात, कोई ख़ास हिस्सा आपसे मिस हो जाता है तो फिर वजीफे का फ़ायदा नहीं होता। इसलिए अगर आप 2 रबी अव्वल पहले हफ्ते के दिन अल्लाह को राज़ी करना चाहते हैं, अल्लाह से अपनी पसंद का नसीब और तकदीर खोना चाहते हैं, मनपसंद नौकरी शादी चाहते हैं, तो ये वजीफा बताए गए तरीके से पढ़ के देखिए। रबी अव्वल का महीना जिसे कबूलियत का महीना कहा जाता है, रबी अव्वल का महीना जिसे अल्लाह से मांगने का महीना कहा जाता है, जिस महीने में मांगी गई दुआएं रद्द नहीं होती। आज जो बंदा रबी अव्वल की 2 तारीख हफ्ते के दिन इस वजीफे को पढ़ लेगा, वो अल्लाह पाक के हुक्म से लाखों नहीं करोड़ों का मालिक बन जाएगा। आज जो वजीफा लेकर आया हूँ, ये वजीफा पढ़ने वाला रब करीम से 1 लाख मांगता है तो अल्लाह की ज़ात 70 लाख से नवाजती है। आज 2 रबी अव्वल हफ्ते के दिन इस खास वजीफे का मैंने शिद्दत से इंतजार किया, क्योंकि 2 रबी अव्वल हफ्ते के दिन जिस शख्स ने ये वजीफा पढ़ा, अल्लाह ने हर हाजत को पूरा फरमाया। अल्लाह ने किसी को मायूस ना किया, किसी को मोहताज ना छोड़ा। आज जो बेटी कहती है कि मैं अपने घर में परेशान हूँ, शोहर का कारोबार बंद है, शोहर तंग करता है, मारता है, पीटता है, मोहब्बत में कमी है, इज़्दवाजी ताल्लुकात कमज़ोर हो चुके हैं, आज वो बेटी 2 रबी अव्वल के पहले हफ्ते के दिन ये वजीफा पढ़ ले। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि जब 2 रबी अव्वल के पहले हफ्ते के दिन कोई भी शख्स ये वजीफा पढ़ता है, अल्लाह हर मकसद में कामयाबी को यकीनी बनाता है। बेटियां अपने रोशन नसीब के लिए पढ़ सकती हैं, शोहर को काबू करने के लिए पढ़ सकती हैं, शोहर के दिल में मोहब्बत पैदा करने के लिए पढ़ सकती हैं। इसके अलावा जो शख्स कहता है कि मेरे काम होते होते रह जाते हैं, कामयाबी हाथों से निकल जाती है, परेशानियां इतनी हैं कि ख़त्म होने का नाम नहीं लेती, एक ख़त्म होती है दूसरी तैयार हो जाती है, तो आपने सिर्फ आज 2 रबी अव्वल हफ्ते के दिन इस खास अमल को पढ़ना है। इंशाअल्लाह आपके तमाम बिगड़े काम समझ जाएंगे, आपका बेड़ा पार हो जाएगा। अब जो शख्स कहता है कि मैं मकरूज हूँ, आप में से जो कोई भी मकरूज बैठा है, कर्जदार बैठा है, कर्ज से मुकम्मल खलासी के लिए ये वजीफा पढ़ लें। जो शख्स कहता है कि हमारे घर से गुर्बत, तंगदस्ती कई सालों से खत्म नहीं हो रही, जाली पीरों फकीरों से दम करा लिया, बेशुमार टोटके आजमा लिए, दिन रात मेहनत कर ली, लेकिन गुर्बत है कि खत्म होने का नाम नहीं लेती, आज 2 रबी अव्वल के पहले हफ्ते के दिन ये वजीफा पढ़ लो। ये ऐसा मुजरब अमल है, एक ऐसा ताकतवर अमल है जिसे पढ़ने के बाद आसमान से फरिश्ते जमीन पर आते हैं। अल्लाह वालों, 2 रबी अव्वल हफ्ते के दिन जिस मेरे बहन भाई ने इस वजीफे को किया हो, कभी ऐसा नहीं हुआ कि इनकी हाजत पूरी ना हुई हो। मेरे भाइयों, ये वजीफा पढ़ते ही आसमान से फरिश्ते जमीन पर आते हैं, रिस्क और दौलत बरसाते हैं, जमीन पर आते ही आपकी हाजात को पूरा करते हैं। जैसा कि अल्लाह पाक ने फरमाया कि जब बंदा अजान सुन के मस्जिद की तरफ जाता है, अल्लाह फरमाता है तेरे हर कदम पर 10 नेकियां, 10 दर्जात बुलंद हो जाते हैं, तमाम रुकावटें बंदिशें खत्म हो जाती हैं।
नमाज की फजीलत व बरकत बयान करूं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। मेरा मकसद आपको 2 रबी अव्वल के पहले हफ्ते के दिन का वो खास अमल बताना है जिससे तकदीर बदल जाती है। आज ये वजीफा पढ़ते ही आपकी तकदीर बदल जाएगी, आपका मुकद्दर का सितारा चमक जाएगा, बेटियों के नसीब रोशन हो जाएंगे, आपका बंद कारोबार चल पड़ेगा। जो शख्स कहता है कि मेरा कारोबार ठप हो चुका है, दुकान पर ग्राहक तक नहीं आते, घर में खाने को कुछ नहीं, एक वक्त का खाते हैं, दूसरे वक्त सोचना पड़ता है, तो दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के आज 2 रबी अव्वल हफ्ते के दिन या बासितु या फताहू का ये खास वजीफा सिर्फ 9 बार पढ़ना है। आप में से बहुत से लोग ऐसे हैं जो वजीफा अपनी मनमानी से पढ़ लेते हैं, अपनी मन मर्जी से पढ़ लेते हैं, यानी कि इनको जो तादाद बताई जाती है वो उसके मुताबिक नहीं पढ़ते, कभी कम पढ़ लेते हैं, कभी ज्यादा तादाद में पढ़ लेते हैं। तो मेरे भाइयों, इस तादाद को कम या ज्यादा पढ़ने को अपनी मनमानी कहते हैं और फिर कहते हैं कि वजीफों का फायदा नहीं हुआ। अल्लाह वालों, आज मैं आपको वजीफे का तरीका भी बताऊंगा, क्योंकि ये एक ऐसा ताकतवर अमल है जिससे सिर्फ 9 बार पढ़ना है। हर कोई पढ़ सकता है, हर किसी को इस अमल की इजाजत आम है। जो शख्स बेघर है, किराए का मकान में रहता है, मालिक मकान ने तंग किया हुआ है, हर महीने किराए की परेशानी लगी रहती है, अपना जाती मकान चाहते हो, रब की गैबी मदद चाहते हो, रब के कमालात को खुली आंखों से देखना चाहते हो, तो आज 2 रबी अव्वल हफ्ते के दिन ये वजीफा पढ़ के देख लो। ये वजीफा आपकी तकदीर के बंद तालों को खोल के रख देगा, आपके घर के हालात को बदल के रख देगा, आपके लिए ऐसे ऐसे असबाब से रिज्क और दौलत आएगा कि आपको यकीन भी नहीं आएगा। आपके पास अमल को करने के लिए पूरा दिन पूरी रात मौजूद है, जिसको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए आप ये वजीफा आप ये अमल कर सकते हैं। ना ही वक्त की कोई पाबंदी है, ना जगह की कोई कैद है, आपने सिर्फ यकीन कामिल के साथ इस अमल को करना है। आप पाकिस्तान से हैं, आप सऊदी अरेबिया से हैं, आप बांग्लादेश से हैं, आप नेपाल से हैं, आप मस्कत में से हैं, आप जापान, आप दुनिया के किसी भी कोने से हैं, जब आपके मुल्क में 2 रबी अव्वल का दिन आ जाए, याद रखिएगा कि ये अल्लाह वालों का बताया हुआ बड़ा ही मुजर्रब और दौलत को खींच कर लाने वाला वजीफा है। आपने इस अमल को एक बार मेरे कहने पर करना है। आप अगर हफ्ते के दिन बेशुमार वज़ाइफ पढ़ते हैं, तस्बीहात पढ़ते हैं, अमाल पढ़ते हैं, वो अपनी जगह, लेकिन आज 2 रबी अव्वल हफ्ते के दिन या बासितु या फताहू को मेरे कहने पे पढ़ना है। या बासितु का मतलब है ए खोलने वाली जात, यानी कि रास्ते बनाने वाली जात, रुकावटों को हटाने वाली जात, बंदिशों को तोड़ने वाली जात। और या फताहू रब करीम का वो सफाती नाम है। अल्लाह फरमाता है जो कोई तंग दस्त है, ये मैं नहीं, अल्लाह फरमाता है कि जो शख्स तंग दस्त है, जो बेबस है, लाचार है, मजबूर है, या फताहू को पढ़े। मैं रब यानी रब कसम खा रहा है कि रब उस बंदे की हर हाजत को पूरा फरमाएगा। तो या बासितु या फताहू को जो बंदा आज 9 बार पढ़ लेगा, अब रब ने कसम खाई है या फताहू की, इससे ज्यादा आप और क्या चाहते हो। अल्लाह वालों, ये वजीफा इतना ताकतवर है कि आज जिस घर में पढ़ लिया जाएगा, शाम से पहले मोजज़ात हो जाएंगे। आज रातों रात तकदीर बदलने वाली है, नसीब खुलने वाला है। जिस हाजत को लेके बैठोगे एक रात के अंदर उसका फैसला होने वाला है। लोग कहते हैं कि वजीफे क्या फायदा देते हैं। जो फायदा देखना चाहता है, जो शख्स अपने तमाम मसाइल से जान छुड़ाकर एक नई जिंदगी का आगाज करना चाहता है, वो आज 2 रबी अव्वल हफ्ते के दिन ये वजीफा किसी सूरत ना छोड़िएगा। ये मौका साल में एक बार आता है। अगर आपने इस मौके को ही जाया कर दिया, इस मौके को ही लापरवाही से गुजार दिया, इस वजीफे को ही छोड़ दिया, तो पछतावे के सिवा कुछ ना मिलेगा। और मेरे भाइयों, पछतावा बहुत बुरी चीज है। ये मौका एक बार मिल रहा है, आज इस अमल को कर लो। 2 से 3 मिनट का अमल है। आइए वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस खास अमल की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पे करता रहूंगा। अब अमल क्या है? आज 2 रबी अव्वल हफ्ते के दिन सुबह से लेकर शाम तक पूरा दिन और पूरी रात किसी भी वक्त आप ये वजीफा पढ़ सकते हो। बावजू मसल्ले पे बैठ के आपने सबसे पहले अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पे दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद पढ़ लें,
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیں، ایک بار پڑھنا ہے، ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھیے گا، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک بار درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ کسی نہ کسی حاجت کے لیے وظیفہ کرنے بیٹھے ہیں، کسی نہ کسی پریشانی کے لیے، تنگ دستی کے لیے، رزق کے لیے، اولاد کے لیے، کاروبار کے لیے، جس کو جو چاہیے اپنے الفاظ میں نیت کرے کہ یا اللہ کریم فلاں مقصد میں کامیابی چاہتا ہوں، بیماری سے شفا چاہتا ہوں، اپنا گھر چاہتا ہوں، گاڑی چاہتا ہوں، دولت چاہتا ہوں، شہرت چاہتا ہوں۔ اپنے مقاصد کی نیت کرنے کے بعد ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ایک قرآنی آیت کا وظیفہ ہے۔ 2 ربیع الاول ہفتے کے دن آپ نے سب سے پہلے اپنے گناہوں کی توبہ کرنی ہے۔ صحابہ کرام، پیغمبروں، رسولوں کی، ولیوں کی اور اللہ والوں کی کامیابی کا راز یہ ہے کہ وہ جب بھی کوئی وظیفہ پڑھتے ہیں یا اللہ سے کسی حاجت کے لیے التجا کرتے تو ہمیشہ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی توبہ کرتے تھے۔ آپ نے بھی سب سے پہلے ایک قرآنی آیت لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا ہے۔ یہ ایسی قرآنی آیت ہے جسے پڑھتے ہی آپ کی، میری، ہم سب کی کبیرہ صغیرہ گناہوں کی بخشش ہو جائے گی۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سمجھتا ہے کہ میں بڑا گناہ گار ہوں، سیاکار ہوں، بدکار ہوں، جو سمجھتا ہے کہ میرے گناہوں کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، اللہ فرماتا ہے تو ایک بار سچی توبہ کر، اگر تیرے گناہ سمندر میں موجود جھاگ کے برابر ہیں، مٹی کے ذروں کے برابر ہیں، تو میں تیری ایک سچی توبہ پر تمام کے تمام گناہ کبیرہ صغیرہ کی بخشش فرما دوں گا۔ اللہ والو، جو شخص سمجھتا ہے کہ میری کسی گناہ کی پکڑ کی وجہ سے اللہ مجھ سے ناراض ہے، آج لا حول ولا قوت الا باللہ کو 11 بار پڑھ لے، رب کریم سے سچی توبہ کر لے، انشاءاللہ آپ کی توبہ بھی قبول ہوگی، آپ کے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی معافی بھی ہو جائے گی، آپ اللہ کے لاڈلے ہو جائیں گے، کیونکہ اللہ فرماتا ہے جس کی توبہ قبول ہو جائے وہ میرا لاڈلا ہو جاتا ہے، جس کی توبہ قبول ہو جائے وہ ایسے ہے جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا کیا گیا ہو۔ اس لیے آپ میں سے ہر کوئی اپنے گناہوں کو جانتا ہے، میں اپنے گناہوں کو جانتا ہوں، آپ اپنے گناہوں کو جانتے ہیں۔ آپ نے اپنے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے، ندامت کے ساتھ، شرمندگی کے ساتھ، آنکھوں میں آنسو لیے اپنی کبیرہ صغیرہ گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے، جب تک دل کو سکون نہ ملے۔ بار بار اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرتے رہیں، جیسے ہی دل کو سکون مل جائے کہ اللہ کریم نے سچی توبہ قبول فرما لی ہے، پھر ضد کر کے مانگو، اللہ پاک کی ذات ہر حاجت کو پورا فرمائے گی۔ اب آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو 11 بار کیسے پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا، ایک ایک نقطہ، ایک ایک چیز بتا رہا ہوں۔ اگر آپ نے ویڈیو کو اسکپ یا کاٹ کے دیکھا، عمل کی کوئی خاص بات، وظیفے کا کوئی خاص حصہ چھوٹ گیا تو اس کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے، کیونکہ 2 ربیع الاول پہلے ہفتے کا دن صرف ایک بار آتا ہے، موقع ایک بار ملتا ہے۔ پچھتاوے سے بہتر ہے کہ آج 5 سے 7 منٹ کی یہ ویڈیو دیکھ کر اس عمل کو سمجھنے کے بعد اچھے طریقے سے پڑھ لیا جائے۔ کیسے پڑھنا ہے ملاحظہ کیجیے گا، لا حول ولا قوت الا باللہ ایک بار ہو گیا، لا حول ولا قوت الا باللہ 2 بار ہو گیا، لا حول ولا قوت الا باللہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پہ آپ نے میرے بھائیوں صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب آپ نے اپنے گناہوں کی توبہ کر لی ہے، اب رب راضی ہے، رب کو منا لیا، اب انعامات لینے کا وقت ہے، اب جھولیاں بھرنے کا وقت ہے، اب خزانے لوٹنے کا وقت ہے۔ اب آپ نے یا باسطو یا فتاحو کو پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا، یا باسطو یا فتاحو کو ملا کے پڑھا تو 1 بار ہو گیا، یا باسطو یا فتاحو ملا کے پڑھا تو 2 بار ہو گیا، یا باسطو یا فتاحو کو ملا کے پڑھا تو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا باسطو یا فتاحو کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پہ صرف 9 بار پڑھنا ہے، یعنی 9 ٹائم پڑھنا ہے انشاءاللہ۔ میرے بھائیوں، یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے، آپ کے منہ سے نکلی ہر دعا اللہ پاک کی ذات قبول فرمائے گی۔ یہ 2 ربیع الاول کے پہلے ہفتے کے دن کا مجرب اور طاقتور عمل ہے، اور اس عمل کو پڑھنے کے بعد کئی مہینوں اور کئی گھنٹوں تک انتظار نہیں کرنا پڑتا،
جو بندہ یا باسطو یا فتاحو کو 9 بار پڑھتا ہے اور 9 بار پڑھتے دوران اللہ سے جو بھی مانگ لیتا ہے اللہ فوراً عطا فرماتا ہے۔ یا باسطو یا فتاحو کو پڑھتے دوران اللہ سے تھوڑا نہ مانگنا، اپنے رب سے تھوڑا نہ مانگیے گا، وہ مانگیے گا جو آپ کو ناممکن لگتا ہے، جو آپ کو لگتا ہے کہ یہ کام ہو نہیں سکتا، یہ حاجت پوری ہو نہیں سکتی، یہ مشکل پریشانی ختم ہو نہیں سکتی۔ یا باسطو یا فتاحو کو 9 بار پڑھتے دوران وہ مانگیے گا جس کے لیے آپ کئی سالوں سے وظائف پڑھ رہے ہیں۔ میں گارنٹی سے کہتا ہوں کہ اللہ کریم ہر شخص کی دعا بھی قبول فرمائے گا، ہر حاجت کو بھی پورا فرمائے گا۔ جو شخص کہتا ہے کہ میں کئی سالوں سے وظیفے پڑھ رہا ہوں کبھی فائدہ نہ ہوا، آج 2 ربیع اول پہلے ہفتے کے دن کی خاص قبولیت کی گھڑیوں میں 9 بار یا باسطو یا فتاحو کو پڑھ لیں، انشاءاللہ آپ خود بتائیں گے کہ واقعی وظیفوں سے فائدہ ہوتا ہے۔ اگر ویڈیو کو مکمل دیکھا جائے، وظیفے کو سمجھا جائے، بتائے گئے طریقے سے پڑھا جائے، اب یا باسطو یا فتاحو کو 9 بار پڑھتے دوران جتنی توجہ، جتنے دھیان سے اللہ کریم سے مانگو گے اتنی ہی جلد کامیابی آپ کے قدموں میں ہوگی۔ یہ نہیں کہ سامنے ٹی وی چل رہا ہے، آپ وظیفہ پڑھ رہے ہیں، ایسے وظیفے کا کوئی فائدہ نہیں۔ یا باسطو یا فتاحو کو پڑھنے کے بعد آپ نے تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ آج کا بڑا ہی مجرب وظیفہ ہے جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے۔ انشاءاللہ یا باسطو یا فتاحو کو پڑھتے ہی آپ کی ہر حاجت، ہر دعا، ہر خواہش پوری ہو جائے گی۔ اس کے بعد تیسرے نمبر پر آپ نے ایک قرآنی آیت کو پڑھنا ضروری ہے، توجہ سے سنیے گا۔ آپ نے الحمدللہ یا ربی کو پڑھنا ہے۔ تو جو پہلا وظیفہ رب کریم کو منانے کا، گناہوں کی بخشش کا، گناہوں کی بخشش کے بعد نیا گھر چاہیے، گاڑی چاہیے، دولت چاہیے، نوکری چاہیے، شادی کرنا چاہتے ہو، کچھ بھی چاہیے، یا باسطو یا فتاحو کو پڑھ کے اور آخر میں جب خزانے لوٹ لیے، اللہ سے اپنی ہر حاجت کو پورا کرا لیا، تو پھر اللہ کا شکر تو بنتا ہے نا میرے بھائیوں، کیونکہ اللہ شکر کرنے والے کو پسند کرتا ہے۔ اللہ شکر کرنے والے کے مال میں، جان میں عزتیں، برکتیں، وسعتیں عطا فرماتا ہے۔ آپ نے آخر میں الحمدللہ یا ربی، الحمدللہ یا ربی پڑھنا ہے۔ الحمدللہ یا ربی 1 بار ہو گیا، الحمدللہ یا ربی 2 بار ہو گیا، الحمدللہ یا ربی 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے الحمدللہ یا ربی ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھنا ہے، صرف 11 بار پڑھنا ہے انشاءاللہ۔ جو شخص کہتا ہے کہ میں کئی سالوں سے ٹھوکریں کھا رہا ہوں، جو شخص کہتا ہے کہ آج تک کسی وظیفے کا فائدہ نہ ہوا، جو شخص کہتا ہے کہ میں در در کی ٹھوکروں سے تنگ آ چکا ہوں، آج ایک بار 2 ربیع اول کے پہلے ہفتے کے دن یہ 3 اعمال میرے کہنے پہ، میرے بتائے گئے طریقے سے پڑھ کے دیکھیں۔ اگر کھلی آنکھوں سے معجزات نظر نہ آئے تو پھر کہنا، شرط یہ ہے کہ ویڈیو مکمل دیکھی ہو، وظیفے کو بتائے گئے طریقے سے پڑھا ہو، کیونکہ بہت سی بہنیں ایسی ہیں جنہیں وظیفہ پڑھنے کا طریقہ بھی نہیں آتا، بہت سے بھائی بھی ایسے ہیں جنہیں اللہ سے مانگنا نہیں آتا۔ آج انشاءاللہ میں نے آپ کو پورا وظیفہ بھی بتایا ہے، اللہ سے مانگنا، اللہ کو راضی کرنا بھی بتایا ہے۔ یہ ایک ایسا مجرب عمل ہے جو کوئی بھی یہ 2 ربیع اول پہلے ہفتے کے دن یہ وظیفہ پڑھے گا، انشاءاللہ دعائیں دے گا کہ واقعی کسی نے کوئی وظیفہ بتایا ہے۔ آپ ہفتے کے دن جو بھی وظیفہ پڑھنا چاہتے ہیں پڑھیں، لیکن یہ 2 ربیع اول پہلے ہفتے کے دن ان 3 وظائف کو بتائے گئے طریقے سے پڑھنا لازمی ہے، اور یہ وظیفہ پڑھنے کے بعد پورے 100 سال کے رزق اور دولت کا انتظام ہوگا، کیونکہ میں نے آپ کو رب سے مانگنا سکھایا ہے، کیونکہ میں نے آپ کو رب کو منانا بتایا ہے، اور وہ ذات جس سے راضی ہو جاتی ہے پھر رزق اور دولت کا سیلاب آ جاتا ہے۔ آپ نے یہ 3 اعمال بتائے گئے طریقے ترتیب سے پڑھنے کے بعد آخر میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر اتنا ہی درود پاک پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ اللہ والو، آخر میں درود پاک کے بعد وظیفہ مکمل ہو گیا، پھر فوری طور پر دونوں ہاتھ جوڑ کر اللہ سے اپنے گناہوں کی توبہ کرنی ہے۔ یہ نہ ہو کہ گناہوں کی پکڑ سے وظیفے ضائع ہو جائیں۔ اکثر لوگوں کے وظیفوں کی قبولیت نہ ہونا، دعائیں قبول نہ ہونا، حاجات پوری نہ ہونا، بڑی وجہ یہ ہے کہ انسان جب اللہ کی پکڑ میں آ جاتا ہے تو پھر نہ وظیفوں کا فائدہ ہوتا ہے، نہ دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اس لیے آپ نے اپنے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ پھر ہو سکے تو سجدے کی حالت میں انسان سجدے کی حالت میں اللہ کے قریب ہوتا ہے، سجدے کی حالت میں اللہ کے قریب ہو کر مانگے،
आंखों में आंसू लिए मांगे, जिद करके मांगे, इंशाअल्लाह मेरे रब करीम ने चाहा तो आपको वो मिलेगा जो आप सोच भी नहीं सकते। इंशाअल्लाह आज जो शख्स कुछ भी मांगेगा, नया घर, गाड़ी, दौलत, शोहरत, हर शय मिल जाएगी। अल्लाह मेरी, आपकी, हम सब की नेक जायज हाजात को पूरा फरमाए। दुआ है कि रब्बे करीम मेरा सुनाना, आपका सुनना अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए। जो मांगा मुकद्दर फरमाए, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। मजीद इस्लामिक वज़ाइफ सुनने के लिए हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। आखिर में तमाम बहन भाइयों से गुजारिश है कि हमने दुरूद पाक की महफिल के सिलसिले का आगाज किया हुआ है, जिसमें रोजाना नमाज असर के बाद दुरूद पाक पढ़ा जाता है। मेरे भाइयों, जिनमें बुजुर्गों की कसीर तादाद होती है और जिनकी दुआओं में बहुत ज्यादा असर होता है। और नाज़रीन कराम, आप जानते हैं रबी अव्वल का महीना है, दुरूद पाक का महीना है। इसमें वैसे भी आप ज्यादा से ज्यादा दुरूद पाक पढ़ा करें। और मेरे भाइयों, आप जानते हैं कि दुरूद पाक पढ़ कर की जाने वाली दुआएं कभी रद्द नहीं जाती। अगर आप भी दुरूद पाक की बरकत से होने वाली दुआओं में अगर आप भी अपना नाम शामिल करवाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना लाजमी है और वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में अपना नाम और जिस मकसद के लिए दुआ करवानी है वो मकसद जरूर लिखें, ताकि जो सिलसिला है, हमारा जो काफिला है, इसका हिस्सा आप भी बन जाएं, ताकि हमारे बताए गए वज़ाइफ आप तक पहुंच सकें और आप भी जिंदगी को आसान बना सकें। और बहुत से भाइयों और बहनों के जो दुआ में शामिल होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमें कमेंट्स करते हैं और अपने अपने मसाइल बयान करते हैं, तो उन सब के लिए दुआएं कराई जाती हैं, जिनसे लाखों नहीं करोड़ों लोगों के मसाइल हल होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, इंशाअल्लाह आज आपकी हर हाजत पूरी होने वाली है। बस सच्ची नीयत के साथ और पूरे कामल यकीन के साथ अल्लाह पाक की जात पे भरोसा करते हुए इस वजीफे को बताए हुए तरीके के मुताबिक पढ़ लें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपको रोजाना हमारे चैनल पर सुनने को मिलते रहेंगे। और नाज़रीन कराम, अपने रिज्क में बरकत, वुसअत और कुशादगी के लिए अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट्स में जरूर लिखा करें। कंजूसी मत किया करें, क्योंकि जब अल्लाह पाक से मांगने की बारी आती है तो हम करोड़ों नहीं अरबों मांगते हैं और अल्लाह पाक का एक नाम लिखने में सोच में पड़ जाते हैं। तो जब अल्लाह पाक ने ही हमारी हर मुश्किल दूर फरमानी है, और बेशक वो दूर फरमाता है, तो अल्लाह पाक से मोहब्बत के इजहार के लिए एक नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी लिख दिया करें। जज़ाकल्लाह।